जी आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी है। नंबर आपकी स्क्रीन पर भी आ रहा है। अगले कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी कौन साहब? जी रेहान ताहिर बात कर रहा हूँ जो रहीम खान से। जी जी अस्सलाम वालेकुम खान साहब। जी वालेकुम सलाम। सर मैं रेहान ताहिर बात कर रहा हूँ रहीम खान से, जनूबी पंजाब जो आपने बनाना है इंशाल्लाह। सर मैं एक सोशल वर्कर हूँ और कोई भूखा ना सोए मुहिम क्लीन ग्रीन पाकिस्तान पे आपको दुआएं हैं, आपके साथ हैं और कुछ मशवरे होंगे इंशाल्लाह जो आपकी टीम को मैं जरूर पेश करना चाहूंगा, ठीक है स्टेक होल्डर। सर ये मुल्क मुतहम्मिल नहीं हो सकता ना धरने का, ना जलसों का, ना जुलूसों का। एक गरीब की जिंदगी को बीइंग अ सोशल वर्कर हम गौर से देखते हैं, करीब से देखते हैं, ये खिदमत के सफर में हम आपके साथ हैं, लेकिन इसका कोई रूल बनाए, कोई रेगुलेशन बनाए कि ये मुल्क एहतजाज का मुतहम्मिल हो सकता है। इस पर एक पॉलिसी बने कि पीडीएम में ऐलान कर दिया कि जी हम बजट को मंजूर नहीं होने देंगे। एक गरीब आदमी बहुत परेशान है और हम इसमें आपके साथ हैं खिदमत के सफर में, लेकिन इस पर एक पॉलिसी बननी चाहिए जो आने वाले दिनों में इंशाल्लाह पाकिस्तान को मजीद रोशन करे। जी मैंने आप क्योंकि मैं एक स्टूडेंट हूँ हिस्ट्री का और पॉलिटिकल साइंस का भी, आप ज़रा एक मलेशिया को महातिर मोहम्मद ने उठा दिया, लेकिन वो देखें कि वो क्या इन्वायरमेंट थी जिसमें वो उठाते गए। उनकी जो 15-20 साल की स्ट्रगल थी, उन्होंने कैसे मलेशिया को एक लो इनकम से मिडिल इनकम मुल्क में ले गए। फिर साउथ कोरिया के आप देख लें कि उनका जनरल पार्क्स था, उसने उठा के कोरिया को किधर से किधर ले गए। इनकी सब, चाइना का आप स्टडी कर लें। देखें मसला हमारा क्या है। हमारा मसला शुरू हुआ एक तो जब मिलिट्री गवर्नमेंट करती है तो वो बदकिस्मती से उनको इदारों को कमज़ोर करके गवर्नमेंट पे आना पड़ता है। अदलिया के ऊपर कंट्रोल करना पड़ता है, बाकी इदारों पे कंट्रोल अपने नीचे लाना पड़ता है। तो वो जिस तरह हुकूमत करती हैं, वो फिर अपने आप को जब जस्टिफाई करता है कि नहीं हम डेमोक्रेट्स भी हैं, फिर एक मसनूई डेमोक्रेसी भी आती है, वो बड़ा नुकसान पहुँचाती है। लेकिन जो हमारे ये जो 1988 के बाद जो पॉलिटिकल लीडर्स आए, इन्होंने क्या किया कि इन्होंने बजाय इदारों को मजबूत करने के इन्होंने भी कमज़ोर कर दिए। और फिर क्योंकि इन्होंने पैसा बना लिया, अब इनका सारा मकसद ये है कि जो पैसा बना के बाहर लेके गए हुए हैं, इस पैसे को बचाना कैसे है। पहले इन्होंने नुकसान पहुंचाया पैसा बना के, अब पहुंचा रहे हैं उस पैसे को बचाने के लिए। तो ये सारा ब्लैकमेल, ये इनका मकसद ये नहीं है कि अब इनको तो अगर इनको माइशत की परवाह होती तो आज तो इनको हमें मुबारकें देनी चाहिए थी। क्योंकि ये जो फिगर्स हैं, मैं इसके बाद सिर्फ 1 मिनट हमाद को कहूँगा कि आपको बताएं कि कैसे हम आए हैं। ये समझ रहे हैं कि हमने ये सारा खुद ही, जिस तरह वो इसहाक डार बना देता था कि जी बड़ा अच्छा हो गया और वो फिगर्स को चेंज करता था, हमने ये कहीं जब 0.5 हमारी ग्रोथ रेट थी तो तब क्यों नहीं हमने चेंज की। तब तो कोई नहीं, किसी ने नहीं कहा कि जी आपने ग्रोथ रेट। तो ये वो बिल्कुल, मैं आपको यकीन दिलाऊंगा कि मैं कभी मानता ही नहीं हूं कि हम झूठ लोगों से बोल के अपनी तारीफ करवाएं। मैं अभी हमाद को कहूँगा आपको बताएं, लेकिन उससे पहले मसला अब ये आ गया इनका कि ये अब घबरा गए हैं कि मुल्क अब ऊपर जाने शुरू हो गया है। इन्होंने सबको कहा हुआ था कि आज गया तो कल गया, तो हुकूमत 6 महीने में गई, 5 महीने में गई, दिसंबर में गई। जब हुकूमत नहीं गई और उन्होंने कहा जी ये नाहल है, माइशत तबाह कर दी। अब इनके मुकाबले में जो ये छोड़ के गए थे, और अल्लाह का शुक्र है आज जिधर हम खड़े हैं, मैं सिर्फ एक आपको चीज़ दिखाना चाहता हूँ। इन्होंने जो हमें कर्जा दे के गए थे, जिसकी जो बोझ हमारे ऊपर पड़ा हुआ है, ये बड़ा ज़रूरी है आपको देखना। ये ज़रा एक गौर से देख लेंगे। ये 2016 से पाकिस्तान का कर्जा देखें कि जो बैरूनी मुल्क हमारा कर्जा है, ये जो डॉलर्स हम बाहर से जो असल वज़न पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से IMF के पास जाना पड़ता है, ये शुरू हुआ है 2016 से। ये कर्जा जाना शुरू हुआ है। ये जब हम आए 2018-19 में, ये क्योंकि कर्जा लेना पड़ता था, किस्तें दे, आज ये यहाँ पहुँच गया। ये ज़रा देखें कि ये आज सबसे कम कर्जा लिया है हमने कितने सालों के बाद, ये ज़रा देख लें। इसका मतलब कि जो बैरूनी हमने, वो गवर्नमेंट आई है जिसने अपने कर्जे वापस किए हैं और हमें अब कर्जे लेने की कम से कम ज़रूरत पड़ रही है। और इसलिए ये ज़रा सारे घबराए हुए हैं कि ये जी ये किसी तरह अब तो गवर्नमेंट, अब फिर से इकट्ठे हो जाओ, किसी तरह गवर्नमेंट को गिरा दो। लेकिन ये बहरहाल कामयाब नहीं होगा। मैं चाहूँगा कि हमाद आप प्लीज़ सिर्फ, ताकि लोगों को समझ आ जाए कि ये जो ग्रोथ रेट आई है तकरीबन 4%,
یہ کس کے اوپر بیس کی گئی ہے؟ تو حماد پلیز بتائیں. شکریہ وزیر اعظم صاحب. یہ جو ہمارا نیشنل اکاؤنٹس کا سسٹم ہے یہ اقوام متحدہ کا سسٹم ہے. 26 ایجنسیز اس کے اندر اپنا ڈیٹا فیڈ کرتی ہیں حکومت کی, اور اس کے 24 سب سیکٹرز ہیں جن کا تمام کے گروتھ کے جو ڈیٹا ہے وہ ہمارے پاس موجود ہے. میں صرف یہ بنیادی طور پہ بتانا چاہوں گا کہ ماضی کے اندر جو ڈیٹا مینیپولیشن ہوتی تھی اور جن سیکٹر سے ہوتی تھی جن کا ویریفائبل ڈیٹا نہیں ہوتا تھا یا اندازے کی بنیاد پہ ہوتا تھا, جیسے لائف سٹاک, ہماری گروتھ ان پر منحصر نہیں ہے. ہماری انڈسٹری کا ڈیٹا اس میں دکھا رہے ہیں کہ 3.5% گرو کر رہی ہے, ایگریکلچر 2.7% کر رہا ہے, اور سروسز جہاں پہ یہ سارے پروڈکٹس جا کے بکتے ہیں وہ 4.4% کر رہا ہے. انڈسٹری کے اندر جو لارج سکیل کی صنعت ہے وہ 9% پہ ہم نے گروتھ شو کیا ہے, حالانکہ مبصرین کا یہ خیال ہے کہ یہ آپ نے کم شو کیا ہے. جب فائنل ڈیٹا آئے گا 3 کوارٹرز کا بھی تو یہ 14% پہ چلا جائے گا, اور یہ کوئی ایسی تعجب والی بات نہیں. سیمنٹ کی سیل جو ہے وہ مارچ میں تاریخ کی بلندترین سطح پہ ہوئی, فرٹیلائزر کی سیل آپ دیکھ لیں, آٹو موبیلز کی سیل اور موٹر سائیکلز کی سیل جو ہے وہ تاریخ کی بلندترین سطح پہ ہو رہی ہے. یوریا سب سے زیادہ بک رہا ہے. ہاؤسنگ اینڈ کنسٹرکشن میں جو میرے سامنے فگرز ہیں 8.5% گروتھ ہے. زراعت میں آپ بتا چکے ہیں کہ ریکارڈ ہماری گندم کی ہوئی ہے کاشت اور سیل, اور گنے کی بھی سب سے زیادہ ہوئی ہے, مکئی کی سب سے زیادہ ہوئی ہے. تو یہ کوئی ایسی انہونی چیز نہیں ہے, اور مبصرین کا یہ خیال ہے کہ جب آخری کوارٹر کا ڈیٹا آئے گا تو یہ 3.94% سے بڑھ کے شاید 4.3 یا 4.4 پہ چلا جائے. آپ نے ایک اور اس کے ساتھ بات کی کہ کیونکہ ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے وہ یہ گروتھ جو ہے یہ اس کے ساتھ منسلک نہیں ہے. پہلے تو یہ ہوتا تھا امپورٹ کھول کے گروتھ بڑھا دیتے تھے. ہمارا 17 سال کے بعد کرنٹ اکاؤنٹ بھی سرپلس کے اندر شو ہو رہا ہے, تقریباً $800 ملین. اور ابھی آپ نے جو سب سے زیادہ جو زبردست چیز دکھائی وہ یہ کہ جو بیرونی قرضے بڑھنے کی رفتار ہے, جب ہم آئے تھے تو $11 ارب سالانہ اس کے اندر انکریز آ رہا تھا, اور اب آپ نے گراف میں دکھایا کہ اس سال وہ صرف $3.5 ارب کے قریب ہوئے گا, جو کیونکہ ہمارے خسارے کم ہو رہے ہیں تو ہمیں بیرونی قرضہ بھی اس کو فائنینس کرنے کے لیے کم لینا پڑ رہا ہے. تو یہ صرف ہماری یہ نہیں کہ ہماری گروتھ بڑھ رہی ہے, اس کی جو کوالٹی ہے, یعنی کہ یہ وہ گروتھ ہے جو خساروں کے سر پہ نہیں ہے, جو قرضوں کے سر پہ نہیں ہے, اور جو امپورٹس کے سر پہ نہیں ہو رہی. تو یہ سب سے زیادہ ریمارکیبل چیز ہے. میں اس ایک اور آپ سب کو ایک اور چیز دکھا دوں. یہ کرنٹ اکاؤنٹ, یہ ذرا فگر دیکھ لیں گے. یہ شروع ہوا 2011 کے اندر کرنٹ اکاؤنٹ یعنی سرپلس پہ تھا, یعنی ہمارا خسارہ نہیں تھا. یہ 2011 ہے. اس کے بعد یہ دیکھیں کہ یہ بڑھتا گیا ہے, اور جب ہمیں گورنمنٹ ملی ہے 2018 میں, یہ دیکھیں یہ سب سے بڑا 18.2% ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا, خسارہ تھا. اب یہ دیکھیں کہ یہ 2011 کے بعد یہ پہلی دفعہ یہ سرپلس پہ گیا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ. تو اس کا مطلب کہ جو حماد نے سب سے بڑی بات کی کہ دیکھیں گروتھ تو تب بھی ہوتی ہے, آپ جیل بنانے شروع ہو جائیں سارے ملک میں تو گروتھ اوپر چلی جائے گی. کوالٹی آف گروتھ ہوتی ہے. آپ امپورٹ کرتے رہیں چیزیں, $60 ارب کی امپورٹ کر کے گروتھ اوپر کر دیں, وہ تو ملک کرائسس میں چلا جائے گا. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں چلا جائے گا, روپیہ گرنا شروع ہو جائے گا. لہٰذا یہ جو گروتھ ہے, یہ گروتھ یہی نہیں کہ یہ انشاءاللہ 4% سے اوپر جائے گی, 4.5% ہمارا اندازہ جائے گی, لیکن یہ وہ گروتھ ہے جو ملک کو فائدہ پہنچائے گی. یعنی یہ آگے جا کے کرائسس پہ نہیں لے جائے گا. یہ وہ گروتھ ہے, اس کی کوالٹی ایسی ہے کہ انشاءاللہ ملک آپ دیکھیں گے کہ آپ صحیح راستے پہ جا رہا ہے, اور آپ اس کو آگے بڑھتے جائیں گے. جی حماد. میں یہاں پہ ایک اور بات پوری قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب آپ 2.5 سال پہلے آئے تھے تو آپ نے ایک تاریخی فیصلہ کیا تھا. پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس جہاں پہ یہ اکاؤنٹس کمپائل ہوتے ہیں, آپ کے حکم کے مطابق ان کو وزارت خزانہ سے نکال کے ان کو دوسری وزارت پلاننگ میں ڈال دیا گیا تھا, تاکہ وزارت خزانہ کسی طریقے سے اس پہ اثر انداز نہ ہو سکے. جس طرح آپ نے کرکٹ میں نیوٹرل امپائرز کی ابتدا کی تھی, اسی طرح آپ نے پاکستان میں بنیاد رکھی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹسٹکس کی. جی اس وقت ہم ایک وقفے پہ جائیں گے اور اس کے بعد پھر واپس آتے ہیں. آپ کی کالز کا سلسلہ جاری ہے.